अस्सलामु अलैकुम नाजरीन। एपिसोड के शुरू में मंजर खुलता है सुल्तान के दीवान पर, जहां शाहान की शहादत की खबर सुनते ही दोआन बेकाबू होकर रोता है और कहता है, मैंने कहा था भाई ऐसा ना करो, मैंने तुम्हें रोका था। मैंने कहा था कि मेरे दिल को आग मत लगाना। मैंने तुमसे कहा था कि मुझे अपने भाई की मौत की चाह पैदा करने पर मजबूर मत करना। ये कहकर वो सीने पर जोर जोर से मुक्के मारने लगता है। दुआन की ये हालत सुल्तान को वो लम्हा याद दिलाती है जब जंगल में जानदारली उनके सामने आकर बोला था, सुल्तान मुअज्जम उन्होंने शहजादा अहमद को तख्त पर बिठाने की कोशिश में बगावत खड़ी कर दी है। ये सुनते ही सुल्तान घोड़े से फौरन नीचे उतरे थे और घबराहट में पूछा था, अहमद? जानदारली ने जवाब दिया था, जी सुल्तान मुअज्जम, लेकिन शहजादा अहमद रियासत और कौम की खातिर जान कुर्बान कर चुके हैं। ये सुनते ही सुल्तान ने गुस्से और गम में भरकर उसका गिरेबान पकड़ लिया था और अंदर से टूट गए थे। इसी याद में डूबे सुल्तान दोआन को पुकारते हैं। दोआन आंसू बहाते हुए कहता है, मौत का बार बहुत भारी होता है। मैंने कहा था कि ये मुझ तक भी आएगी मेरे शाहान, मैंने कहा था। वो दोबारा अपने सीने पर वार करना चाहता है, लेकिन सुल्तान उसका हाथ थाम लेते हैं। दोआन की ये कैफियत देखकर सभी अफसुर्दा हो जाते हैं। सुल्तान मजबूत लहजे में कहते हैं, दोआन तुम कमज़ोर नहीं पड़ोगे, खड़े हो जाओ। चाहे हमारे दिल हज़ारों ज़ख्मों से छलनी क्यों ना हो जाएं, चाहे हम कभी ना बुझने वाली आग में क्यों ना जलें, हम अपने शहीद भाइयों और अपने खून के हक़ के लिए जिएंगे। मेरी आवाज़ सुन रहे हो ना? दोआन तड़प कर कहता है, मेरा दिल दहकता हुआ अंगारा है सुल्तान मुअज्जम, ये कैसे ठंडा होगा? सुल्तान पुरअज़्म लहजे में जवाब देते हैं, अगर बदला ना लिया तो ये गम कभी मिट नहीं सकेगा। मेरी तरफ देखो, बहने वाले हर कतरे खून के इवज़ हम हज़ार सर उड़ाएंगे। हम अपने खून को मट्टी पर रायगान ना गिरने देंगे, यहाँ तक कि हमारे शुहदा की रूहों को चैन नसीब हो जाए। दूसरी तरफ पॉन्टस में यूरगोस और द्रावेन कोमिनोस के सामने खड़े होते हैं। कोमिनोस नक्शे से नागोन के कले के निशान को मिटाते हुए कहता है, नागोन का कला बरसों तक हमारी ढाल बना रहा और तुम्हारी नाकामी ने हमें कितना बड़ा नुकसान पहुंचाया है। दरावीन कहता है, तुम समझ नहीं रहे, ये फतह महमद के लिए जितनी शानदार लगती है उतनी ही अजियतनाक भी। उसके जंगजू बाजू यानी अकंजी खत्म हो चुके हैं। कोमिनोस गुस्से से कहता है, और हमारे बहादुर जो हमने खोए, महमद तो जल्द ही फौज लेकर हम पर चढ़ दौड़ेगा। दरावीन पुरइत्माद अंदाज में जवाब देता है, इतना जख्म खाने के बाद वो जल्द कोई बड़ा कदम नहीं उठा सकेगा। मुझे कले के दिफा की जिम्मेदारी दीजिए। अब ये कला सिर्फ उसके अकंजी नहीं बल्कि खुद महमद के लिए जहन्नम साबित होगा। यूरगोस तंज करते हुए कहता है, पहले भी मौका मिला था तो कला हाथ से छूट गया, और फिर बरनाबास भी। कोमिनोस हैरत से बोल उठता है, बरनाबास? योरगोस आह भरते हुए कहता है, जी शहंशाह, अफसोस के बरनाबास की खुशखबरी कले की दीवारों के अंदर ही दफन हो गई। इसी लम्हे सुलेमान लड़खड़ाते हुए अंदर आता है और कहता है, मुझे नहीं मालूम कि ये सांपों के अड्डे में मिली शिकस्त का मदावा हो सकेगा कि नहीं, लेकिन मेरे पास एक खुशखबरी ज़रूर है। सबकी नज़रें फौरन उसकी तरफ उठ जाती हैं। उधर सुल्तान गुस्से में एक पत्थर उठाते हुए फरमाते हैं, अब सांपों को छुपने की कोई जगह नहीं बची और काफरों की आसरा बनने वाली कोई दीवार बाकी नहीं रही। महमूद पाशा अदब से कहते हैं, अल्लाह का शुक्र है मेरे सुल्तान, अब इस सांप के सर को कुचलने की घड़ी आ पहुंची है। क्या हुक्म है इसका अंजाम? सुल्तान पुरअज़म लहजे में जवाब देते हैं, कुचल दिया जाए। हमने बहुत भारी कुर्बानियां दी, हमारे कितने ही गाजी हमसे जुदा हो गए, मगर अल्लाह ने हमें हमेशा फतह से नवाजा। फिर वो बुलंद जोश से कहते हैं, अब हमारे और केज़ल इल्मा के दरमियान कोई रुकावट बाकी नहीं रही। फतह बस एक कदम दूर है, हम बस छू लेने के फासले पर पहुंच चुके हैं। इतने में अली बेजल्दी में आकर कहते हैं, सुल्तान मुअज्जम, आक कोयनलू के हाकिम ओजून हसन ने कोमिनोस की मदद के लिए लश्कर तैयार कर लिया है। उसके घुड़सवार रास्ते में हैं। सुल्तान के चेहरे पर गुस्सा उभर आता है। ओजून हसन, क्या उसने होश खो दिए? काफरों से रिश्तेदारी के बहाने हमारे जिहाद की राह रोकना चाहता है? क्या वो हमारी पीठ में छुरा घोंपने का इरादा रखता है? महमूद पाशा खामोशी तोड़ते हुए कहते हैं, मेरे सुल्तान, मैं मशरक़ी इलाक़ों की खिदमत के बाइस आक को इनलू की जंगी ताकत से बखूबी वाकिफ़ हूँ। उनकी फ़ौज मजबूत है। जिस तरह तुर्किस्तान के मगरिब में आपकी हुकूमत है, वैसे ही मशरक़ में उसकी। अल्लाह ने चाहा तो हम उन्हें शिकस्त देंगे, मगर ये जंग वक्त लेगी। तब तक पूंतस को सांस लेने का मौका मिल जाएगा
اور پاپ مدد ضرور بھیجے گا۔ سلطان سخت لہجے میں پوچھتے ہیں، اسحاق پاشا کی طرف سے کوئی خبر پہنچی؟ محمود پاشا جواب دیتے ہیں، ابھی تک نہیں سلطان معظم۔ سلطان فوراً حکم دیتے ہیں، دیوان کو فوراً طلب کیا جائے۔ دوسری طرف ویٹیکن میں کارڈینل پاپ سے مخاطب ہو کر کہتا ہے، قسطنطنیہ کی فتح سے قبل محمد نے شہاب الدین کو آپ کے پاس بھیجا تھا اور اب اسحاق کو بھیجا ہے۔ شہاب الدین اور زاغنوس تو سلطان کے لالا ہیں، مگر اسحاق وہ تو ریاست کی روح ہے۔ پاپ حیران ہو کر پوچھتا ہے، روح سے تمہارا کیا مطلب ہے؟ کارڈینل جھک کر کہتا ہے، اس کے ترکستان سے گہرے روابط ہیں، وہی تو ہے جس نے محمد کو قدیم ترک زبان سکھائی۔ پاپ اور حیرت سے کہتا ہے، عثمانی تو مغرب کے مالک ہیں، پھر محمد ترکوں کی مشرقی زبان کیوں سیکھ رہا ہے؟ کارڈینل سنجیدہ لہجے میں کہتا ہے، کیونکہ وہ خود کو صرف قیصر نہیں، پوری دنیا کا شہنشاہ سمجھتا ہے۔ وہ تمام ترک قبائل کو ایک جھنڈے تلے جمع کر کے پوری دنیا پر حکومت کرنا چاہتا ہے۔ پاپ غصے سے، ہم چاہتے ہیں انہیں وہاں دھکیل دیں جہاں سے یہ نکلے تھے، اور یہ تو پوری زمین کے مالک ہونے کے سپنے دیکھ رہے ہیں۔ اسی وقت اسحاق پاشا اپنے 2 سپاہیوں کے ہمراہ دربار میں داخل ہوتا ہے۔ کارڈینل حکم دیتا ہے، پاپ پہ اس کے سامنے جھکو۔ اسحاق کے سپاہی چادر بچھاتے ہیں اور اسحاق پاشا اس پر کھڑے ہو کر بلند آواز میں اعلان کرتا ہے، میں خشکی اور بحری سلطنت کے حاکم، قسطنطنیہ کے فاتح، مسلمانوں کے سلطان معظم اور ترکوں کے شہنشاہ فاتح سلطان محمد خان کا فرمان لے کر آیا ہوں۔ ہم صرف اللہ کے حضور سر جھکاتے ہیں۔ پاپ تن سے پوچھتا ہے، جب صلیبی فوجیں تمہارے سامنے کھڑی ہوں گی تب بھی یہی بڑائی دکھا گے؟ اسحاق پاشا مضبوط لہجے میں، اگر کوئی دکھ اور پچھتاوے سے مرے گا تو وہ تم ہو پایوس۔ پاپ کے سپاہی آگے بڑھتے ہیں، مگر اسحاق کے سپاہی بھی پل میں تیار۔ پاپ ہاتھ اٹھا کر سب کو رکنے کا اشارہ کرتا ہے۔ اسحاق پاشا آگے بڑھ کر کہتا ہے، ہم موت کو گلے لگانے والے لوگ ہیں، اور جب ہمارے سلطان معظم پونٹس کو ترکوں کی سرزمین بنا دیں گے، تمہارے اندیشے تمہیں زندہ نگل جائیں گے۔ پاپ غراتا ہے، ہم بڑے سے بڑا صلیبی اتحاد بنانے میں دیر نہیں لگائیں گے۔ اسحاق مسکرا کر کہتا ہے، وہ اژدہا جس پر تمہاری امیدیں کھڑی تھیں، سلطان محمد خان کے پنجوں تلے بکھر چکا ہے۔ وہ دولت، وہ طاقت جس پر تم بھروسہ کرتے تھے، سب آج ہمارے سلطان کے خزانے کی زینت بن چکی ہیں۔ کارڈینل چیختا ہے، کیا کومینوس نے ہمارے ساتھ غداری کی ہے؟ پاپ صدمے میں، ہمارے سامنے جھوٹ بول کر ہمیں گمراہ نہ کرو۔ اسحاق پرسکون لہجے میں، سچائی چھپتی نہیں، تم بس اپنے کارندوں کو اشارہ کرو، حقیقت فوراً سامنے آ جائے گی۔ پاپ تن سے پوچھتا ہے، یہ سب کہنے کے لیے اتنی دور کا سفر کیا؟ اسحاق پاشا کہتا ہے، نہیں، میں اپنی اصل ذمہ داری پوری کرنے آیا ہوں۔ تمہاری ساری منافقتوں، دشمنیوں اور سازشوں کے باوجود ہمارا عظیم اور رحمت والا سلطان محمد خان تمہیں یعنی عیسائی دنیا کے سربراہ کو اسلام قبول کرنے کی دعوت دیتے ہیں۔ پاپ اور کارڈینل دونوں کے چہرے پر سکوت چھا جاتا ہے۔ پاپ تب کر کہتے ہیں، تمہارا یہ کھیل ہم خوب سمجھتے ہیں، یہاں سے نکل جاؤ۔ اسحاق پلٹتا ہے، پاپ جھڑک کر کہتا ہے، اور یہ چادر بھی ساتھ لے جاؤ۔ اسحاق مسکرا کر کہتا ہے، یہ ہمارے ہاں رسم ہے ان لوگوں کے لیے جو اللہ کی لعنت کے مستحق ہوں۔ پھر بلند آواز میں خبردار کرتا ہے، اے لوگو جو اللہ کے ساتھ شریک ٹھہراتے ہو، وقت ختم ہو رہا ہے، یا تو اللہ کی شریعت کے آگے سر جھکا دو یا اس کے لشکروں کے ہاتھوں مٹا دیے جاؤ۔ پاپ کے چہرے پر خوف واضح ہو جاتا ہے۔ اور ناظرین، یہاں یہ ایپیسوڈ اپنے انجام تک پہنچتی ہے۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک اور شیئر کیجیے گا، اور اگر آپ نے ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو فوراً کر دیجیے، ساتھ ہی بیل آئیکن ضرور دبائیں۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں دوبارہ ملاقات ہوگی۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا خوب خیال رکھیں۔ اللہ حافظ الناصر۔